बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। नाज़रीन मोहतरम, और बहुत सारी आयात जो हैं जो जनाब सैयदा और अहले बैत की शान में कुरान में आई हैं, और हम फ़कत वही आयात बयान कर रहे हैं जिनको अहले सुन्नत बाज़ उलमा ने ज़िक्र किया। अगर शिया मसादिर के एतबार से देखें तो बात और बहुत ज़्यादा तफसीली है। यहाँ पे एक आयत वमन यक्तरिफ हसनतन नज़िद लहू फ़ीहा हुस्नन, कुरान में अल्लाह फरमा रहा है कि जो एक ख़ास नेकी अपना लेगा हम उसकी उस नेकी में मज़ीद हुस्न बढ़ा देंगे। ये इस आयत के ज़िमन में अल्लामा सुलेमान कंदोज़ी हनफी आलिम दीन ने इब्न अब्बास से एक रवायत की है। जनाबिल मुअद्दा सफ़ा 118 पे लिखते हैं इस आयत के ज़िमन में काल अल मुअद्दा ले आल मोहम्मद, कि यहाँ जो ख़ास नेकी है ये आल मोहम्मद की मुअद्दत है। जैसे कि आयत मुअद्दत पिछले बल्कि में बयान किया उसका मिस्दाक कौन है, यहाँ भी वही है। तो ये वो हकीकत है जिसका इनकार नहीं किया जा सकता, बल्कि बाज़ अहले सुन्नत उलमा ने ये जो बयान किया रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरत हसनतम वक़िना अज़ाबन्नार, वहाँ भी हसना से मुराद अहले बैत की मुअद्दत मुराद ली या अहले बैत की विलायत मुराद ली कि परवरदिगार हमें दुनिया में भी अहले बैत की मुअद्दत और विलायत अता करना और आखिरत में भी, और हमें जहन्नम के अज़ाब से बचाना, वहाँ भी ये। और पीछे एक आयत गुजरी थी साबका प्रोग्राम्स में, उसमें भी यही बात की गई थी कि हसना से मुराद अहले बैत की मुद्दत और विलायत रिवायात अहले सुन्नत की निगाह में। और हदीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हुब्बु अली हसना ला तज़ुरु मआ सय्या, कि अली की मोहब्बत एक ऐसी नेकी है जिसके साथ कोई बुराई नुकसान नहीं देती। यकीनन जब अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत होगी तो उस मोहब्बत का तकाजा है कि इंसान उनकी इताअत करेगा, अहले बैत की इताअत करेगा तो जन्नत चला जाएगा। फिर जो छोटे गुनाह होते हैं या बाद ऐसे गुनाह नादानिस्ता हो जाते हैं, असल चीज़ असास अकीदा सही हो तो आमाल जो अंजाम इंसान देता है उसमें तमन कोताहियाँ होती हैं, गलतियाँ होती हैं, लेकिन वो गलतियाँ वो कोताहियाँ वो खुदा माफ़ कर देता है। जैसे कि बाज़ आयात में कि अल्लाह ताला नेकियों के ज़रिए से बुराइयों को ख़त्म कर देता। बाज़ ख़ास ऐसी नेकियां जिनसे बुराइयां ख़त्म हो जाती। वयुज़हिबनल हसनात अस्सय्यात, कुरान में है कि कुछ ख़ास हसनात हैं जो बाज़ गुनाहों को ख़त्म कर देती, और वह हसनात वही अहले बैत अलैहिस्सलाम की मुअद्दत, उनकी विलायत, उनकी इमामत का अक़ीदा है। जिस तरह बाज़ हदीस में है हुब्बु अली हसना, कि अली की मोहब्बत एक ऐसी नेकी है ये बुराइयों को ऐसे खा जाती है जैसे आग खुश्क लकड़ी को खा जाती है। तो ये ऐसी अगर रसना किसी के पास ऐसी चीज़ होगी तो उसके लिए रोज़े क़यामत बहुत मुफीद चीज़ है। एक और आयत में सूरह ज़ुख़रुफ़ आयत नंबर 55 है, फलम्मा आसफ़ूना इंतक़मना मिनहुम, जब हमें उन्होंने असफ अफसोस में डाला,
ہم نے ان سے انتقام لیا۔ یہاں بھی حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو تو کسی چیز پہ افسوس نہیں ہے، لیکن اہل بیت کے اوپر جو ظلم کیے گئے، جو مصائب ڈھائے گئے، جو ان کو مصیبت اور افسوس پہنچا، اس کو خدا نے اپنا افسوس اور مصیبت قرار دیا۔ لہٰذا خدا کہہ رہے اس مصیبت پہ ہم جو ہے ان سے انتقام لیں گے۔ یہ امام باقر علیہ السلام سے حافظ قندوزی حنفی عالم دین نے جناب المقدس صفحہ 358 پہ ایک روایت نقل کی ہے، فاللہ جل شانہ وعظم سلطانہ، کہ اللہ کی شان بلند ہے اور اس کو سلطان عظیم ہے، ودام کبریاہ، اور اس کی بزرگی ہمیشہ کے لیے، عز و عرفہ واقدس من ان یعرض له وصف، اس سے خدا زیادہ بلند و بالا ہے اور زیادہ مقدس ہے کہ اس سے کسی بات پہ افسوس ہو، کیونکہ وہ کوئی چیز کھوتا نہیں ہے، وہ غنی ہے، وہ الصمد ہے، بے نیاز ہے۔ لیکن ادخل ذاتہ الاقدس فینا اہل البیت فجعل اسفنا اسفہ، گویا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو جمع کا اسفونہ کا صیغہ استعمال کیا ہے، اصل میں ہمیں دکھ پہنچایا گیا، ہمارے اوپر مصائب ڈائے گئے، ہمیں پریشان کیا گیا، ہمیں اذیتیں دی گئی، لیکن اللہ نے ہمارے ساتھ اپنے آپ کو بھی شامل کر لیا، گویا ہمارے اوپر جو ظلم اور غم اور مصائب ڈائے گئے، گویا اللہ پہ ڈائے گئے۔ یہ امام اس آیت کی تفسیر یوں بیان فرما رہے ہیں، اللہ کہہ رہا ہے جس نے بھی اہل بیت پہ مصائب ڈھائے، ان کو دکھ دیے، ہم ان سے انتقام لیں۔ اب انتقام خدا دنیا میں کس طرح لیتا ہے؟ امام زمانہ کے ظہور کے بعد جو منتقم جن کا لقب ہے، وہ تمام اہل بیت کے دشمنوں سے انتقام لیں گے اور دوبارہ وہ زندہ ہوں گے رجت کا، جیسے عقیدہ ہے، اور اس میں انتقام لیا جائے، ایک دنیا میں اور پھر آخرت میں روز قیامت، اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ یہ قرآن کی آیت یہ کہہ رہی خدا انتقام لے گا اہل بیت کے دشمنوں سے۔ لہٰذا اس آیت نے بالکل جناب فاطمہ سلام اللہ علیہا اور جناب رسول اللہ اور ان کی آل اولاد جتنی بھی معصوم ہستی ہیں، ان سب کے دشمنوں سے جنہوں نے ستایا رسول اور آل رسول، انتقام کی بات فقط یہاں نہیں کی، فقط اس آیت میں نہیں کی، اور بھی بہت سارے مقامات پہ فقط انتقام کی بات یہاں نہیں ہوئی اس آیت میں، بلکہ اور بھی بہت ساری آیات و احادیث میں اللہ نے اہل بیت کے دشمنوں سے انتقام کی بات کی ہے، اور ان پہ جیسے کہ میں نے کہا جو اللہ اور رسول کو اذیت دیتے ہیں قرآن میں، ان پہ اللہ کی لعنت ہے اور دردناک عذاب ہے۔ تو جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام کو ستایا، جنہوں نے اذیت دی فاطمہ سلام اللہ علیہ، پہلے جنہوں نے اہل بیت علیہ السلام کو ستایا، جنہوں نے اذیت دی جناب فاطمہ اور باقی لوگوں کو، ہستیوں کو، اہل بیت کو، یقیناً وہ لوگ جو ہیں خدا کی طرف سے عذاب کے مستحق ہیں، ان سے انتقام لیا جائے گا۔ خدا جیسے رحمان الرحیم ہے مومنین کے لیے، اسی طرح قہار و جبار بھی اس کی صفت ہے، جہاں قہر اور جبر کا مقام ہوگا خدا ان پہ قہر نازل کرے گا۔ تو خدا نے تمام حجتیں تمام کر کے انبیاء اور صالحین اور اوصیاء کو بھیج کے، کتابیں بھیج کے ہدایت کے تمام راستے کھولے، اس کے باوجود انسان نے تکبر کیا، ظلم کیا، خدا کے نمائندوں اور آیات کو جھٹلایا، نمائندہ جو خدا کے نمائندے تھے ان کو جھٹلایا، ان کو ستایا، تو خدا انتقام لے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔